पाक फौज का जवाबी वार, भारत ने डाल दिए हथियार। भारत की जगहसानी के बाद अमेरिका मैदान में आ गया। पाकिस्तान और भारत सीज फायर के लिए रजामंद हो गए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान, दानिशमंदी का मुजाहरा करने पर दोनों मुमालिक से इज़हार तशक्कुर, मुबारकबाद भी दी। कहा पाकिस्तान और भारत ने समझदारी से काम लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खित्ते में अमन के लिए किरदार अदा करने पर सदर ट्रंप ने इज़हार तशक्कुर करा। कहा कि हमने खित्ते के अमन और इस्तेहकाम के मफाद में फैसला किया है। यकीन है ये खित्ते में मसाइल के हल की जानिब नई शुरुआत है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार बोले, हमने वाज़ेह किया था कि पहल नहीं करेंगे। पाकिस्तान पुरअमन मुल्क है। मुख्तलिफ ममालिक ने सीज़ फायर करवाने की कोशिश की। दोनों ममालिक के दरमियान मेज़ पर बात होगी। 552 hours. Wait for our response. नारा तकबीर! भारत की तबाही और बर्बादी की दास्तान, पाकिस्तान का ऑपरेशन, पाकिस्तान के जवाबी हमलों से भारत लरस उठा। आग, धुआं, खौफ, रोना धोना भारत का मुकद्दर। पठानकोट एयरफील्ड, उधमपुर एयरबेस मुकम्मल तबाह। ब्यास में ब्रह्मोस मिसाइल का डिपो भी नेस्त नाबूद। ब्रह्मोस स्टोरेज साइट नगर भी तहस नहस। राजौरी में पाकिस्तान में दहशत गर्दी करवाने वाला भारतीय मिलिट्री इंटेलिजेंस का तरबियती मरकज भी तबाह कर दिया। भारत के ब्रिगेड हेडक्वार्टर के जे टॉप उड़ी में सप्लाई डिपो भी मलियामेट। भारत की सूरतगढ़ एयरफील्ड भी तबाह कर दी गई। पाक फिजाया ने मोदी के घर के नजदीक गुजरात एयरबेस सरसा एयरफील्ड को तबाह कर दिया। भारतीय मीडिया की तस्दीक। शाहीनों ने भारत के आदमपुर एयरफील्ड को भी मलियामेट कर दिया। पाकिस्तानी एयरफोर्स के JF-17 थंडर के हापर स्विंग मिसाइलों ने आदमपुर में भारत का S-400 सिस्टम तबाह कर दिया। S-400 एयर डिफेंस सिस्टम की मालियत लगभग $1.5 बिलियन है। भारत ने आदमपुर एयरफील्ड से अमृतसर में सिखों, पाकिस्तान और अफगानिस्तान पर हमला किया था। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ऐवान सदर में मुलाकात। वज़ीर आज़म ने सदर मुमलिकत को ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की सूरत में मौसर जवाब से आगाह किया। सदर मुमलिकत ने भारत को मुंह तोड़ जवाब देने पर मुसल्लह अफवाज की पेशावराना महारत और बहादुरी को सराहा। कहा पाकिस्तान ने जिम्मेदार और अमन पसंद कौम की हैसियत से भारतीय इश्तियाल अंगेजों का तहम्मुल से मुजाहरा किया। भारतीय कार्रवाइयों का हमारी बहादुर अफवाज ने भरपूर जवाब दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ऑपरेशन बुनियान मरसूस के तनाजुर में मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमाओं से टेलीफोनिक राब्ते। भारतीय जारहियत के खिलाफ पाकिस्तान के रियासत की हिकमत अमली और जवाबी इक़दामात पर एतमाद में लिया। सियासी क़यादत का मादरे वतन के दिफा के लिए अफवाज की महारत को खराज तहसीन। वज़ीर आज़म आर्मी चीफ एयर चीफ फ़ौज पाकिस्तान को शाबाश मुबारकबाद देता हूँ। मुस्लिम लीग नून के सदर और साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का भारत के खिलाफ पाकिस्तान की कामयाबी पर इज़हार मुसर्रत। कहा पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है और अमन को तरजीह देता है, मगर अपना दफा करना भी जानता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र है कि उसने पाकिस्तान को सरबुलंद किया। सीज फायर का ऐलान होना बहुत बड़ी कामयाबी है। पाक फौज ने तारीखी फतह हासिल की। दुनिया की तारीख में राफेल तैयारे कोई नहीं गिरा सका, हमारी एयरफोर्स ने गिराए। वादा किया था पाकिस्तान हमला करेगा तो गूंज सुनाई देगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं कि इस वक्त बहरान को मौके में तब्दील किया जा सकता है। उम्मीद है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान बातचीत मस्बत अंदाज में चले। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक जवाबी कार्रवाई की। सिर्फ भारत की फौजी तंसीबात को निशाना बनाया। वज़ीर इत्तलाआत व नशरियात अताउल्लाह तारर की बरतानवी नशरियाती इदारे से गुफ्तगू। कहते हैं पाकिस्तान एक जिम्मेदार मुल्क है। पहलगाम वाक़े में पाकिस्तान के मुलविस होने का कोई सबूत नहीं। पाकिस्तान ने हर मुमकिन ज़ब्त व तहम्मुल का मुजाहरा किया, लेकिन भारतीय हमले नहीं रुके। हम सिफारती सतह पर मुख्तलिफ ममालिक के साथ राब्ते में। भारतीय S-400 सिस्टम को तबाह करने के लिए उड़ान भरने वाले JF-17 थंडर की खुसूसी वीडियो मंजर आम पर।
بھارتی S-400 سسٹم کو تباہ کر کے افواج پاکستان نے بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ پاکستان نے بھارت کا یہ جدید سسٹم تباہ کر کے نام نہاد بھارتی دفاعی نظام اور کھوکھلے دعووں کو زمین بوس کر دیا۔ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی تھی، ابھی سے انڈیا بھاگ گیا۔ ابھی تو شروعات کری تھی ہم نے، ابھی کہاں بھاگ گئے؟ ابھی تو ہم نے سندور لگایا تھا خالی۔ ابھی ہم نے دکھایا ہی کچھ نہیں تو وہ تو ہو گئے ایسے ہی ڈھیر ہی ہو گئے۔ ابھی تو کیا ہوا ہے؟ ابھی تو کچھ ہوا ہی نہیں ہے نا اتنا، ابھی تو مطلب شروعات تھی۔ بھارت کے گھٹنے ٹیکنے پر کراچی کے عوام کا جشن، پاک فوج نے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ انڈیا والے کہہ رہے تھے کراچی پورٹ تباہ کر دیا، ہم تو دیکھتے رہے ایک میزائل بھی نہ آیا۔ پاک بحریہ کے ڈر سے انڈین نیوی اپنی ہی حدود میں دبک کر بیٹھی رہی۔ شہریوں نے بدترین ہزیمت پر جنگی جنون میں مبتلا بھارت کی خوب تاثیر۔ بھارتی حملے کے بعد پاکستان نے بھارت پر نہ رکنے والے میزائلوں کی بارش کر دی۔ امریکی صحافی نک رابرٹسن نے بھارتی عسکری قوت کا پول کھول دیا۔ امریکی وزیر خارجہ نے سعودی عرب ترک حکام سے رابطہ کیا۔ کئی دنوں سے پوری دنیا بھارت پاکستان کے درمیان سیز فائر کی کوشش کر رہی تھی مگر کامیاب نہیں ہوئی۔ پاک بھارت جنگ بندی کے بعد صورتحال پل پل بدلنے لگی۔ پاکستان کی فضائی حدود مکمل بحال، ملک کے تمام ایئرپورٹس معمول کے فلائٹ آپریشن کے لیے دستیاب۔ ترجمان پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی کہتے ہیں مسافر پروازوں کی تازہ ترین اوقات کی معلومات کے لیے متعلقہ ایئرلائن سے رابطہ کریں۔ PSL-10 بھی دوبارہ شروع ہونے کی امید، فرینچائزز کو دبئی میں ہی روک دیا گیا۔ پاکستان کے ایئر ڈیفنس سسٹم نے بھارتی میزائل حملے ناکام بنا دیے۔ بھارت نے رات کی تاریکی میں پاکستان میں 3 ایئر بیس پر میزائل داغے۔ پاک فضائیہ کے تمام مساج سے محفوظ۔ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے بتایا بھارت نے نور خان ایئر بیس، شور کوٹ اور مرید بیس کو نشانہ بنایا۔ بھارت نے فضا سے زمین پر مار کرنے والے میزائل داغے۔ زیادہ تر بھارتی میزائلوں کو فضا میں ہی تباہ کر دیا گیا۔ کچھ میزائل زمین پر گرے لیکن نقصان نہیں ہوا۔ افغانستان پر بھی بھارت نے میزائل اور ڈرون حملے کیے۔ پاکستانی سائبر حملے میں بیشتر بھارتی ویب سائٹس کو ہیک کر لیا۔ بھارتی آسام رائفل، ڈپارٹمنٹ آف ایٹامک انرجی پورٹل اور انڈین ڈیفنس پروڈکشن کے علاوہ دیگر شامل۔ انڈین ڈیفنس پروڈکشن ویب سائٹ کا حساس ڈیٹا ڈارک ویب پر فور سیل کر دیا گیا۔ ان بھارتی ویب سائٹس پر انڈین دہشت گردی کے ثبوت اور بھارت دہشت گردی کی آماج کا ہے لکھا جا چکا ہے۔ بھارت کے انفارمیشن ٹیکنالوجی کی دنیا میں جدت کے بلند و بانگ دعوے کھوکھلے ثابت ہو۔ پاکستان کی فتح میزائل سے بھارت پر کاری ضربیں، جوابی کارروائی میں فتح گائیڈڈ راکٹ سسٹم کا استعمال۔ فتح میزائل کی گھن گرج سے بھارت میں خوف کے سائے، پاکستانی الفتح میزائل کی لانچ۔ شہید پاکستانی بچوں کے نام، فتح 1 میزائل پر سیاہ رنگ کے کپڑے پر شہید ہونے والے بچوں کے نام درج۔ کہا گیا پاکستان ان معصوم بچوں کی شہادت کو نہ بھولا ہے اور نہ کبھی بھولے گا۔ افواج پاکستان کا بھارتی دارالحکومت پر وار، پاکستانی ڈرونز کی نئی دہلی میں پرواز۔ بھارت کا ایئر ڈیفنس سسٹم مکمل ناکام، پاکستان کے تمام میزائلوں نے کامیابی سے اہداف کو نشانہ بنایا۔ پاکستانی ڈرونز کی دن کے اجالے میں نئی دہلی میں اڑان سے بھارتی سیکیورٹی فورسز کے ہوش اڑ گئے۔ افواج پاکستان کا مودی کو بڑا سرپرائز، ہندوستان کی بجلی تنصیبات پر بڑا سائبر اٹیک، بھارت کے 70% بجلی کے گرڈ ناکارہ۔ سائبر حملے کے بعد ہندوستان میں اندھیرے چھا گئے۔ سائبر حملے میں BJP کی آفیشل ویب سائٹ، 2500 سے زائد سرویلنس کیمرے بھی ہیک کر لیے گئے۔ پاکستان سائبر اٹیک ٹیم نے مہارت سے شٹر اسٹیٹ الیکٹریسٹی ٹرانسمیشن کمپنی لمیٹڈ کو ہیک کر لیا۔ مہاراشٹر اسٹیٹ کے تمام کمرشل اور ڈومیسٹک میٹرز کا ریکارڈ اڑا دیا گیا۔ بھارت نے اپنی ہی ملک میں 6 بیلسٹک میزائل گرا دیے۔ 5 میزائل بھارتی پنجاب کے شہر امرتسر اور ایک آدم پور میں گرا۔
पाकिस्तान के पास भारतीय पंजाब में अमृतसर और आदमपुर के इलाकों में बैलिस्टिक मिसाइल फायर करने के इलेक्ट्रॉनिक स्कैनर्स मौजूद। DGSPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं, भारत अपने ही मुल्क में सिखों की आबादियों को टारगेट कर रहा है। भारत की हरकत बहुत हैरानकुन है। भारत के अंदरूनी साजिशों का शिकार अक़लियती हो रही है। तमाम तर हमदर्दी सिखों और अक़लियतों के साथ है। और संभारा आर्ट गैलरी में मुनफरिद नुमाइश। 55 से ज्यादा खवातीन फनकारों ने अपनी तख्लीकात पेश की। रंगों जज्बों से सजी इस नुमाइश ने न सिर्फ फन की दुनिया में नई मिसाल कायम की है, बल्कि देखने वालों को भी दांत देने पर मजबूर कर दिया।